परंपराओं और आस्था पर हमले के पीछे है गहरी साजिश। पीर सूफी सैयद खालिद नकवी अल हुसैनी। अहमदाबाद। देश भर में लगातार सूफीवादी विचारधारा और उससे जुड़े आयोजनों पर फतवे लगाकर अभद्र टिप्पणियों के साथ साथ सूफियों के साथ किए जा रहे आपराधिक षड्यंत्र पर सूफी खानकाह एसोसिएशन ने गहन चिंता जताई है। जयपुर में ताजिए की तुलना किसी अपवित्र जानवर से कर सूफी सुन्नी मौलाई समाज की भावनाओं को आहत करने वाले रजी कुरैशी नामक व्यक्ति पर कड़ी कार्रवाई की मांग करते हुए सूफी समाज के साथ की जा रही साजिशों के खिलाफ कड़ी कार्रवाई की मांग सूफी खानकाह एसोसिएशन राष्ट्रीय कार्यकारी अध्यक्ष पीर सूफी संत सैयद खालिद नकवी अल हुसैनी जी द्वारा की गई। इस संबंध में एक बयान जारी करते हुए उन्होंने कहा कि इस्लामिक परंपराओं के अनुपालन में पिछले 1400 वर्षों में विभिन्न विरोधाभास रहे हैं, जिसके चलते कई पंथ और वैचारिक संस्थान स्थापित हुए। यहाँ तक कि इस्लामिक विधि शास्त्र में आपस में बहुत मतभेद हैं, जिसके कारण शिया, सुन्नी, खाजी, राफाजी, वहाबी, बरेलवी, अहले हदीस सहित 72 पंथ अस्तित्व में आए। सभी पंथों के विद्वानों में आपस में 1400 वर्षों में किसी विषय पर समानता स्थापित नहीं हुई। उन्होंने कहा कि इसके कारण एक पंथ दूसरे पंथ के इमाम का नेतृत्व स्वीकार नहीं करता और यहाँ तक कि नमाज अदा करने और रोजा के समय और बकरीद की कुर्बानी में भी मतभेद है। उन्होंने कहा कि ऐसी स्थिति में भारत जैसे लोकतांत्रिक देश में सभी वर्गों को अपनी आस्था के अनुरूप पूजा पाठ का अधिकार है। कोई किसी से जबरिया उसके धार्मिक अनुष्ठानों में हस्तक्षेप नहीं कर सकता। उन्होंने कहा कि मुहर्रम के आयोजनों के संबंध में लगातार अहले हदीस, वहाबी, देवबंदी, बरेलवी पंथ के मुल्ला मौलवियों के आईटी सेल लगातार तालिबानी और ISIS मॉडल के तहत शिया, सूफी, कदीम अहले सुन्नत और मौलाए विचारधारा के लोगों पर हिंसक हमलों के लिए सोशल मीडिया के विभिन्न मंचों पर लोगों को उकसा रहे हैं। लेकिन जरा सी आपराधिक घटनाओं को मुसलमानों के कथित नरसंहार से जोड़ने वाले मुस्लिम ब्रदरहुड और पाकिस्तानी आतंकी मुल्लाओं के समर्थक ऐसे गंभीर मामलों पर खामोश रहते हैं। उन्होंने कहा कि मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड जैसे NGO जो खुद को मुसलमानों का ठेकेदार बताते हैं ऐसे मसलों पर चुप बैठे हैं, क्योंकि ऐसा करने वाले तत्व इन्हीं लोगों के साथी और समर्थक एजेंट हैं। इस संबंध में उन्होंने भारत सरकार से कठोर कार्रवाई करने की उम्मीद जताई है। सूफी न्यूज ब्यूरो अहमदाबाद। अस्सलाम वालेकुम। हम पीर सूफी संत सैयद खालिद नकवी अल हुसैनी सज्जादा नशीन दरगाह हुजूर सैयद अली मीरादातार गुजरात से और राष्ट्रीय कार्यकारी अध्यक्ष सूफी खानकाह एसोसिएशन। ये कुछ वक्त से 2-3 रोज पहले एक बख्त आदमी है जयपुर से जिसका नाम रजी कुरैशी है और जिस तरह ताज़ियादारी के खिलाफ अल्फाजों का इस्तेमाल किया, पहले आप ये वीडियो समाअत फरमाएं। इस वीडियो को सुनने के बाद हमें लगा कि हमें अवाम में इस वीडियो के माध्यम से जाना चाहिए और कुछ चर्चा करनी चाहिए, क्योंकि हमें इस इंसान और इसकी अकीदत के पीछे और इसकी चालसाजी के पीछे कोई बहुत बड़ा षड्यंत्र नज़र आ रहा है। इसकी वजह यह है कि हम मान सकते हैं कि इस्लामी मामलात में परंपराओं के अनुपात 1400 साल पहले जो वाक़या करबला का गुजरा और उसके बाद जो फ़िरका वाना जो मामला इस्लाम में हुआ 1400 साल के बाद तक आज जो फ़िरके कायम हो रहे हैं, 72 फ़िरके हो गए। शिया, सुन्नी, रावज़ी, खारजी, अहले हदीस, बरेलवी, दीगर कई फ़िरके बने, पर वो फ़िरकों की जो आपस में जो टकराव है वो इल्मी गुफ्तगू पर है, गाली गलोच कभी किसी में नहीं होती। हाँ, हम ये कह सकते हैं कि कहीं इस्लाम के जो सिद्धांतों के मुताबिक कहीं लोग मानते हैं, कहीं लोग नहीं मानते। जो नहीं मानते वो उनके पास अपनी एक बात है, जो मानते हैं उनके पास एक अपनी अलग बात है। पर यह बंदा कौन है जिसने इस अल्फाजों का इस्तेमाल कर कर आज जो है वो हर मौलाई के दिल को ठेस पहुंचाई, हर वो ताज़ियादार के दिल को कुरेद दिया। और वो लोग कहाँ छिपे बैठे हैं जो छोटी छोटी बातों के ऊपर जो है मुस्लिम आज भारत के मुसलमानों का रहनुमा बन बैठे हैं, वो कहाँ छिप गए। इतनी बड़ी बात होती है, छोटी छोटी बातों पर तो ये सड़कों पर आ जाते हैं और कोर्ट में जाने की बात करते हैं। मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड वाले हैं, दीगर बड़ी संस्थाएं हैं जो मामूली बात सरकार के किसी फैसले पर फ़ौरन
جو ہے وہ میڈیا پر سوشل میڈیا پر آ جاتے ہیں، کبھی جو ہے کبھی کس بات پر جو ہے ہنگامہ برپا کرتے ہیں. تو اتنا بڑا واقعہ جب گزرا تو کیوں کوئی بولنے کے لیے تیار نہیں ہے؟ کیا یہ واقعہ اتنا ادنا ہے ان کی نظروں میں جس نے امام حسین سے وابستہ تعزیے کے خلاف اتنی گندی الفاظوں کا استعمال کیا اور ایک ષڈینتر کے تحت یہ کیا گیا ہے؟ ایسا معمولی بات نہیں ہے، کیونکہ وہ بندہ میں جہاں تک میں سمجھتا ہوں نہ کوئی بیوقوف ہے نہ کوئی پاگل ہے، وہ خود ایک سمجھدار ہے. خود اپنے سے اس نے ویڈیو بنوا کر جو ہے وہ سوشل میڈیا کے اوپر اس کو جو ہے وائرل کرواتا ہے. اس کے پیچھے کون سی سازش ہے؟ آج اگر کوئی بوب لنچنگ ہو جائے کسی کے ساتھ، کسی مسلم کی، تو یہ سنستھا جو گروپس ہیں، جو فرقہ وارہ لوگ ہیں، یہ سڑکوں پہ اتر آتے ہیں. آج ہر مولائی کی روح کے ساتھ، دل کے ساتھ جو ہے وہ جو بوب لنچنگ ہوئی ہے اس واقعے کو سننے کے بعد، تعزیے کی شان میں یہ گستاخی سننے کے بعد، تو کیوں کوئی سب لوگ چپ بیٹھے؟ برابر. آج تو احسان مانیے ہمارے پیر طریقت سید حبیب الرحمان صاحب کا کہ جن کی محنت سے اس کے اوپر FIR ہوئی اور وہ بدبخت آدمی اریسٹ ہوا، پر اپنا رسوخ رکھتے ہوئے ایک ہی دن میں اس کی بیل ہو گئی اور چھوٹ کر وہ آزاد ہو گیا. کیوں آخر؟ آج اگر یہ کوئی اور دیگر کوئی بات ہوئی ہوتی تو لوگ جو ہے سپریم کورٹ کا دروازہ کھٹکھٹانے چلے جاتے. تو آج جو ہماری روحوں کے ساتھ، ہمارے دل کے ساتھ آج جو بوب لنچنگ ہوئی ہے، وہ اس کا ذمہ وار جو یہ رضی قریشی ہے، یہ کس جو ہے ષڈینتر کے تحت یہ کار کر رہا ہے. علمی گفتگو مانی جاتی ہے کہ جو ہے فرقہ پرستوں کے اندر ہوتی ہے، پر اس طرح کی گالی گلوچ کہیں نہیں ہوتی. ہاں، مجھے لگ رہا ہے کہ یہ ضرور جو ہے بدر ووڈ یا پاکستان کی ISIS جیسی سنستھاؤں کے اندر ہوتا ہے، اور یہ لوگ اس طرح کے کاریوں کو بھارت میں کروا کر جو لوگ قدیمی اہل سنت والجماعت یا شیعہ یا صوفی جو عقیدہ رکھتے ہیں تعزیہ داری میں اور مولائی لوگ ہیں، ان کے اور جو نہیں رکھتے ان کے بیچ میں بہت بڑی ناانتفاقی کھڑی کرنا چاہ رہا ہے یہ بندہ. اور جس طرح پاکستان کے اندر مولائیوں پر، شیعوں پر اور صوفیوں پر جو ظلم ہوتا ہے، یہ بھارت میں بھی کرنا چاہتے ہیں. پر بھارت ایک لوکتانترک دیش ہے، یہاں ہر انسان کو اپنی بات رکھنے کا، اپنے دھرم کو فالو کرنے کا، اپنی پرمپراؤں کو فالو کرنا، اپنی عبادت کو، اپنی پوجا پاٹ کو کرنے کا پورا حق ہے. یہ بھارت ہے، اسے سمجھنا چاہیے. اس ષڈینتر کو سرکار کو سمجھنا چاہیے اور اس کے اوپر کوئی بڑی انکوائری کرنی چاہیے، اور اس کو ایسی چھوٹی دھاراؤں میں اریسٹ کر چھوڑنا نہیں چاہیے. ضرور کچھ نہ کچھ اس کے پیچھے کوئی بڑی سازش ہے جو بھارت کے اندر اجارختہ پھیلا سکتی ہے. میں مانگ کرتا ہوں بھارت سرکار سے، راجستھان سرکار سے، کہ اس کے اوپر ایک جانچ بٹھانی چاہیے، کیونکہ یہ کوئی معمولی الفاظوں کا استعمال نہیں ہے. بھارت کے کونے کونے میں رہنے والے ہر وہ صوفی، ہر وہ مولائی کے دل کے ساتھ آج بوب لنچنگ ہوئی ہے. ان کے دلوں کو ایسی ٹھیس پہنچی ہے اس الفاظوں کو سننے کے بعد کہ ہماری روح کانپ اٹھی. آج کوئی مسلم تو چھوڑیے، کوئی غیر مسلم بھی جو ہے ایسے الفاظوں کا استعمال نہیں کرتا. اور میرے مولا حسین کے عظمت پہ قربان جاؤ کہ جتنے مسلمان اس بھارت میں مانتے ہیں، اسی دیش بھارت کے ہندو بھی جو ہے امام حسین میں عقیدہ رکھتے ہیں، تعزیہ داری میں عقیدہ رکھتے ہیں. آپ تاریخ اٹھا کے دیکھیں، آپ اس محرم کی کئی ویڈیو دیکھیں جو تعزیہ جو ہندوؤں نے اپنے کندھے پر اٹھایا ہے، اور جو ہے تعزیے کے اندر جو ہے کئی لاکھوں ہزاروں ہندو شامل ہوتے ہیں. اور سب سے بڑی بات ہے کہ مودی جی خود اپنے بچپن کی ایک بات رکھ کے کہتے ہیں کہ ہمارے یہاں پرمپرا تھی کہ ہمارے یہاں جب تعزیہ نکلتا تھا تو ہم تعزیے کے نیچے سے نکلتے تھے، اور اس عقیدے کو ہم مانتے تھے کہ اگر ہم نیچے سے نکلتے ہیں، اس تعزیہ شریف کے نیچے سے نکلتے ہیں، تو ہماری سال بھر کی بیماری چلی جاتی ہے. اور ایسے مبارک تعزیہ شریف کی شان کے اندر اتنی گندی الفاظوں کا استعمال کر اور اس طرح کی باتوں کو رکھ کر یہ بندہ جو یہ رضی قریشی ہے، آخر کرنا کیا چاہتا ہے؟ تو میری بھارت سرکار سے اور راجستھان سرکار سے مانگ ہے، انورودھ ہے، صوفی خانقاہ ایسوسیشن راشٹریہ کاریہ ادھیکش ہونے کے تحت، کہ ایسے بندے کے اوپر کڑی دھاراؤں میں کیس درج پھر کرنا چاہیے، اور اس کے پیچھے کون سی سازش ہے، اس پہ انکوائری بٹھانی چاہیے، کیونکہ یہ کوئی معمولی بات نہیں ہے. اور یہ بات میں آپ سب کے بیچ میں رکھتا ہوں. خدا حافظ.